नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। ख्वागो मुअज़्ज़ज़ो मुकर्रमो मुसलमानों रुणो और ख़्वाइंदो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुंज़ मुंग तासो अत्तहियात तारा रसवलेव। अत्तहियात प बाबत के मुख्तलिफ रिवायात थी और टोल सही दी। कुम सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु वाल अत्तहियात वाय सहीदा खुमुंग अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हु वाल अत्तहियात बांदे अमल को। पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पौड़ांदे दय नास्ते और दय वैशे ज़मा लास कफ़ी बैन कफ़ई रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ज़मा वर्गवे यानी ज़मा लास द पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द्वाड़ो वर्गो यानी लासुनो मेंस के हो। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ताला दे हदीस नदा साबितवी चिस्तरीमशी सुन्नत पद्वा लासोदा। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ताला दे हदीस न साबितवी। तासु खपल सोच कवाय कि दे कशर लास द मशर द्वा लासो मेंस के वी जो कशर व योरते नहीं बोलाई कि मशर पद्वा लासुलो मांदी स्त्रीमशी कही नो आगोई बहुम बल्लास वर्सरे मिलाव कड़ेवी खो खल्को तदा खाई चे ज़मा लास द पैगम्बर अलैहिस्सलाम द्वारो लासो मेंस के हुई निखाय लास में मकसद दादी चे पैगम्बर अलैहिस्सलाम सोना शफकत और मीने सरा मा सर स्त्रीमशी कड़े दा आ ओस मा तसोना पमीने सरा अत्तहियात खाई। पैगम्बर अलैहिस्सलाम अत्तहियात और तखोदरे दे अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। दलता अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका आम खलक वाई खो दलता वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका वेलो दा सही नदी वले सही नदी गोरे तासु ची सलाम पशा अचवाए नो अस्सलामु अलैकुम वर्तवाए कनो खुशी जवाब दर की व अलैकुम अस्सलाम दर तवाई ना व अलैको मुस्सलाम दर तवाई यानी द सलाम के हमजा चिकुमदा दा वसलीदा और कलाम मीस के गुर्जी और ख़त्मीगी लिहाज अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका का तवाए अत्तय्यिबातु और अस्सलाम सर योजाए कवे बेब्यादा से वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका और दा से वेल बे मुश्किल भी दीप भी ना बांधे डालता वत्तय्यिबात दे बांधे उधरे गए बच्चे वत्तय्यिबात बांधे उधरे गए ब्या मख के जाए अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु जना कसान दा अय्युहन नबिय्यु वाई दा गलत थे अय्युहन नबिय्यु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू
دا تو برکاته باندې به هم ودرېږئ ځکه هلته هم بیا السلام ټکی راځي السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام فرمائی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ تا چې کله السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین څوک وایي نو د ځمکې او اسمانونو کې څونه نیکان خلق دي ټولو ته دا سلام ورسي یعنی د هغوی باندې گویا کې تا سلام وویلو په ټولو نیکانو باندې که دا په ځمکې کې دي او که اسمانونو کې دي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دې بعد درود شریف دی کچېرې رنبنی اتحیات کې یې یعنی کچېرې رنبنی رکات ته وکړو او رنبنی رکات نه پس فوراً پاسېدلې دویم رکات ته هم وکړو او بیا د اتحیات وویل اوس که دوه رکات لمونځ وي خو اللهم صل به وایې که دوه رکات لمونځ نه وي درې یا څلور رکاته وي بیا به پاسې او که اللهم صل علی محمد پورې د ورساوه بیا که قصدن دې کړی خو لمونځ واجب الاعاده ده دوباره بیا راګرځوي او که په غلطي سره درنه شوی وي نو بیا به سجده سوا ادا کوي نو درود به څنګه وایې نو ان شاء الله العزیز ورپسې درس کې ان شاء الله مونږ به یې بیانوو